स्कूल कॉलेज में हमेशा कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ और प्रोग्राम्स होते रहते हैं, लेकिन गुलबर्गा शहर में मौजूद हुसैन पब्लिक स्कूल के मैनेजमेंट की जानिब से सैल्यूट टू सुपर मॉम्स के उन्वान पर एक ऐसा बेहतरीन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था जो सबके दिलों को छू गया। अपने बच्चों के मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी कुर्बान करने वाली शख्सियत का नाम माँ होता है। इन्हीं माँओं के लिए खिराज तहसीन पेश कर यह प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था, जहां माँओं की बेलौज मोहब्बत, उनकी कुर्बानी और उनके नाकाबिले बयान एहसासात को सलाम पेश किया गया। इस प्रोग्राम में सभी बच्चों ने अपनी माँओं को अपनी ज़िंदगी की मलिका बनाकर उनके सर पर ताज सजाया है। और सबसे ज़्यादा दिल को छू लेने वाला लम्हा वो था जब बच्चों ने अदब और मोहब्बत के साथ अपनी माँओं के पैर धुलाए। ये मंजर इतना जज्बाती था कि पूरा हॉल खामोशी और आंसुओं से भर गया। अपने बच्चों को पैर धुलाते देख इन माँओं की आंखों से निकले आंसू सालों की कुर्बानियों का खामोश गवाह बन गए। हुसैन पब्लिक स्कूल के चेयरमैन जनाब इलियास सेठ बागबान अपने स्कूल में मॉडर्न और इस्लामिक तालीम देने के साथ साथ इस तरह के प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर घर जैसा माहौल पैदा करते हैं, जिससे वालिदैन को इत्मीनान और बच्चों को ये कॉन्फिडेंस आ जाता है कि यही वो इदारा है जहाँ से इन बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर बन सकता है। इस प्रोग्राम में स्कूल चेयरमैन जनाब इलियास सेठ बागबान के अलावा प्रेसिडेंट रहमत बागबान, प्रिंसिपल सैयद मिकाइल अली और ख़ास मेहमान डॉक्टर हिना ज़ैनब की मौजूदगी ने इस प्रोग्राम को और भी ख़ास बना दिया। मेहमान खुसूसी और स्कूल क़यादत ने अपने खिताब में कहा कि माँ बच्चों के लिए पहली मदरसा होती है और उसकी तरबियत ही बच्चों के मुस्तकबिल की बुनियाद होती है। ये सिर्फ एक प्रोग्राम नहीं बल्कि शुक्रगुजारी, आदाब और इंसानी कीमतों का पैगाम था। डॉक्टर हिना ज़ैनब ने इस पहल को सराहते हुए कहा कि ऐसे प्रोग्राम बच्चों में इमोशनल इंटेलिजेंस और अखलाकी कीमत पैदा करते हैं और उन्हें मोहब्बत का इजहार करना सिखाते हैं। इस पूरे प्रोग्राम के दौरान मोहब्बत, इज्जत और जज्बात के लबरेज का माहौल रहा। सभी माँओं ने इस लम्हे को अपनी ज़िंदगी का यादगार और काबिल फ़ख्र पल करार दिया और साथ ही यहाँ बच्चों को यह पैगाम दिया गया कि माँ की कदर ज़िंदगी की सबसे बड़ी दौलत है। इस प्रोग्राम के हाईलाइट आप इस वीडियो में देख सकते हैं। मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। माँ की ममता पर मैं अपना तन मन धन ये लुटाऊंगा। माँ की दुआ से इज्जत दौलत शोहरत फिर मैं पाऊंगा। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। साए की मानिंद वो मुझको हर दम छाँव देती है, बदले की परवाह न करती प्यारी माँ तू ऐसी है। कांटों पर खुद चलती है और मुझको उनसे बचाती है। माँ का साया कायम रखना मौला दुआएं मेरी है, वरना देगा कौन ये साया किसके पास मैं जाऊंगा। माँ की दुआ से इज्जत दौलत शोहरत फिर मैं पाऊंगा। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। मेरी माँ मेरी प्यारी माँ तुझ पे दिल जाहे कुर्बान। الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. यहाँ जमा हर माँ की आँख की चमक, लबों की मुस्कुराहट और दमकते चेहरों की खुशी बताती है
کہ انہیں یہ خوشی ان کی اولاد کی وجہ سے ملی۔ اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک عظیم احسان ہے، ایک عظیم نعمت ہے۔ کسی صاحب دل نے کہا تھا اولادنا اکبادنا تمشی علی الشوارع، ہماری یہ اولادیں نہیں ہیں جو سڑکوں پہ چلتی ہوئی آپ دیکھتے ہیں، ہمارے جگر کے یہ ٹکڑے ہیں جو ہم سے جدا ہو کے دنیا میں چلتے ہیں۔ لاشوا یہ ایک عزیز تحفہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں اپنی نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے، ان کی قدردانیوں کا مطالبہ بھی ہم سے کیا ہے، اور ہر نعمت کا سوال ہونے ہے۔ کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، ہم تمام ذمہ داریوں، ہم تمام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذمہ داریاں عائد کی، اور ہر شخص اپنی ذمہ داری کے تعلق سے یوم قیامت پوچھا جائے گا۔ تو یہ اولاد جو ہمارے گھروں کی رونق بنی ہوئی ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم نے ان کی تربیت میں اپنا کتنا وقت لگایا ہے، ہم نے ان کی تربیت کے لیے کیا کام کیے۔ ماشاءاللہ آج ہم تمام، ہمارے معاشرے میں ہر ایک کا یہ خیال ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بہترین مدارس میں شامل کریں، بہترین تعلیمات سے نوازیں، لیکن یاد رکھیں کوئی مربی اس قدر آپ کے لیے کامیاب ثابت نہیں ہوگا جتنا آپ کی تربیت ثابت ہوگی۔ تو یہ پلیٹ فارم یہاں پہ جو میڈم نے اور سر نے آرگنائز کیا ہے، یہ بس ایک گیدرنگ نہیں ہے، یہاں پہ آپ کی امپورٹنس بتانا ہے بچوں کو، بچوں کے نظروں میں بھی آپ اتنی امپورٹنٹ ہو، آپ سے امپورٹنٹ کوئی نہیں ہو بچوں کے لیے، اور آپ رول ماڈل ہو اپنے بچوں کے لیے۔ اب آپ کو رول ماڈل بننے کے لیے اپنے آپ کو گرو کرنا ہوگا کہ میں ایک بیسٹ مدر کیسے بن سکتی ہوں۔ اپنے بچوں کا فزیکل ڈیولپمنٹ، مینٹل ڈیولپمنٹ اور ایموشنل ڈیولپمنٹ۔ فزیکل ڈیولپمنٹ کے لیے آپ کو کھانے پہ خاص طور پہ دھیان دینا ہوگا، پلس تھوڑے سے ایکسرسائزز جو بچوں کے لیے جو امپورٹنٹ ہے، اور اسپورٹس ایکٹیویٹیز، یہ ساری چیزیں، اور کھانا سب سے امپورٹنٹ، فوڈ اینڈ اسپورٹس، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا فزیکل۔ اور مینٹل ڈیولپمنٹ کے لیے آپ کو ان کو ٹرین کرنا ہوگا کہ آپ کیا پڑھنا ہے، کیا دیکھنا ہے، کیا نہیں دیکھنا ہے۔ اور ایموشنل ڈیولپمنٹ کے لیے آپ بنے رول ماڈل، آپ رسپیکٹ کریں گے بچوں کی، بڑوں کی، تو بچے بھی سیکھیں گے آپ سے۔ آپ کے نظر میں ہی بڑوں کی عزت نہیں ہے، بڑوں کی رسپیکٹ نہیں ہے، تو ہم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ ہمارے بچے فالو کریں وہ چیز، کیونکہ بچے ماں سے سیکھتے ہیں سب کچھ۔ ہم رول ماڈل بنیں گے تو بچے بھی ویسے ہی ہوں گے۔ اور گھر کا ماحول بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے کہ کس طریقے کا ریلیشن ہے آپ کے بڑوں کے ساتھ، آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ، آپ کے دوسرے گھر کے افراد کے ساتھ۔ دیکھو یہاں پہ کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا، جیسے بھی حالات ہیں، جیسے بھی سچویشن ہے، خوشگوار رکھنے کی کوشش کریں، اور ہر چیز کے لیے الحمدللہ بولا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آسان کرے گا ہمارے لیے ہر چیز۔ تو تین باتیں یہ ہے کہ سب سے پہلی چیز آپ کو یہ وعدہ کرنا ہے، گھر میں 2 گھنٹے آپ بچے کے ساتھ گزارنا ہے، کیونکہ دیکھیے خالی اسکول کی تعلیم کافی نہیں ہے، آپ صرف اسکول کو بھیج رہے اور یہ سمجھ رہے کہ بھی ہماری ذمہ داری ختم ہو گئی، لیکن گھر میں آپ کو 2 گھنٹے بچے کے ساتھ میں رہنا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو موبائل چھوڑنا پڑتا ہے، آپ کو چھوڑنا پڑتا ہے پہلے موبائل، اس کے بعد پھر بچہ جب نہیں لے گا موبائل تو 2 گھنٹے بچے کے ساتھ میں آپ کو گزارنا ہے۔ بچے کا پورا بیگ لے کے اس میں کے نوٹ بک، ٹیکسٹ بک، اپنی ڈائری میں کیا لکھا ہوا ہے، جو بھی ہے انسٹرکشن، جو بھی ڈائریکشنز رہتے ہیں اس پہ بچوں کو آپ کو عمل کرانا ہے۔ یہ 2 گھنٹے روز آپ دینا ہے، دیں گے نا ہمیں سب لوگ؟ آج وعدہ کر کے جاؤ، جو بھی آپ کے بچے کے میں جو ہے کوالٹی ایجوکیشن آ جائے گا، وقتی تعلیم آ جائے گی، معیاری تعلیم جو بولتے ہیں آپ، وہ سب چیزیں آتے ہیں۔ یہ بہت ضروری ہے، 2 گھنٹے آپ کو ٹائم دینا ہے۔ سو آپ لوگ سب وعدہ کیے ہیں، انشاءاللہ امید ہے آپ یہ وعدے پہ کھرے اتریں گے، عمل کریں گے، روز 2 گھنٹے آپ کو دینا ہے۔ دوسری چیز، اگر اسکول اکیلے چاہیں گے کہ ہم بچے کا ڈیولپ کر دیں گے، کیا یہ پریکٹیکلی پاسبل ہے؟
मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ, सिर्फ टीचर अकेले चाहेंगे कि हम बच्चे को पढ़ लिख के अच्छे बना देंगे, क्या यह प्रैक्टिकली पॉसिबल है? काफी रेस्पॉन्स कम है। सबको बराबर रेस्पॉन्सिबिलिटी लेना है, सिर्फ जवाब देने में नहीं, होमवर्क, क्लास वर्क, बच्चे का तरबियत, हर चीज में बराबर हिस्सा लेना है। और सबसे पहला चीज आप सबको ध्यान रखना है कि दुनिया के बेस्ट टीचर जो है, कौन है वो? हमारे सामने बैठे हुए हैं। तो आपको सबसे पहले ये सोचना है कि सबसे पहले बेस्ट टीचर मैं खुद हूं, तो मेरा बच्चे कैसे पढ़ाई नहीं करते, मेरा बच्चे कैसे फेल होते, वो चैलेंज आपको लेना है, वो चैलेंज आपको एक्सेप्ट करना है। आप जरा इमेजिन करिए 5 साल 10 साल बाद आप अपने आप को कितने गर्व महसूस करेंगे अगर आप एक आईएएस की मां बन जाए। आईएएस सब समझते हैं ना, आपके बच्चे एक जाने माने न्यूरो सर्जन बन जाए, एक बहुत बड़े सारे साइंटिस्ट बन जाए, तो आपको कैसा महसूस होगा? तो कुछ बड़ा पाने के लिए हमें कुर्बानी देना पड़ता है। बड़ी कोई चीज की कुर्बानी नहीं चाहिए, थोड़ी सी टाइम की, थोड़ी सी मेहनत की, थोड़ी आदब और एहतराम की। बच्चे यहाँ वहाँ मिल रहे हैं, बात कर रहे हैं, पता नहीं क्या बोल के आ रहे हैं, आपका फैमिली में कोई कभी उस शब्द का यूज ही नहीं किया। तो एज मदर हमारा नजर होना चाहिए कि मेरा बच्चा किससे मिल रहा है, क्या बोलना सीख रहा है,